नए नए आतंकी कैमरे पर फिर से भारत को धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान में लश्कर के नए आतंकवादियों की नई लोकेशन ट्रेस हुई है। लश्कर के आतंकवादी पाकिस्तान में खुलेआम मजमा लगा रहे हैं। लश्कर के दर्जन भर से ज्यादा आतंकी भारत के खिलाफ हेट स्पीच दे रहे हैं। आतंकवादियों की नई लोकेशन फैसलाबाद में मिली है। आतंकवादियों के अटैक वाली धमकी का नया वीडियो सामने आया है। आतंकी मंच से भारत को धमकी दे रहे हैं और लश्कर की जमात उसका वीडियो बना रही है। उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा रहा है। पाकिस्तान की आवाम को भारत के खिलाफ भड़काने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले आपको लश्कर आतंकी कारी मोहम्मद याकूब शेख का जहरीला भाषण सुनाती हूँ। ये ग्लोबल आतंकवादी है, हाफिज सईद का बड़ा करीबी है और कितना करीबी है वो तस्वीरों को देखकर आप समझें। कारी मोहम्मद याकूब शेख हाफिज सईद के साथ घूमता है। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में पैर जमाने के लिए वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उसके पीछे हाफिज सईद की तस्वीर होती है। एक और तस्वीर अब मैं आपको दिखाती हूं। कारी शेख आतंकवादी अमीर हमजा के साथ भी नजर आता है। कारी शेख अमीर हमजा का बेहद करीबी माना जाता है। अब आप इनका बयान भी सुन लें। मोदी तू कहता है ये सिलसिला बंद करो, जिहाद क़यामत तक जारी रहेगा। हिंदुस्तान तेरा इलाज, इसके अलावा और कोई नहीं। तेरा वतन वतन अजीज पाकिस्तान हिंदुस्तान के तकब्बुर और गुरूर को, उनकी रऊनत को मिटाने के लिए बनाया गया है। ये एटम बम और हमारी मिसाइल टेक्नोलॉजी और हमारे मिसाइलों की रेंज, ये हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा माप के बनाई गई है कि आने वाले वक्त में हमारा ये असली दुश्मन, हमारा ये नजरियाती दुश्मन, कल को जरूरत पड़ेगी इसको नाकों चने चबवाने की, तो हमारा ये मिसाइल टेक्नोलॉजी इंशाअल्लाह काम आएगी। नरेंद्र मोदी ने यह बात कही कि पाकिस्तान के जवानों को मैं ये कहना चाहता हूं कि वो आराम से रोटी खाएं, वरना मेरे पास गोली तो है। तेरी गोली तू उसे मुंह में डाल के चूसता रहे, तू हमें गोली की धमकी देता है। तेरे मिसाइल कुछ नहीं कर सके, तेरे राफेल भी कुछ नहीं कर सके। मजे ले लेके तुझे टारगेट किया है और मैं तुम्हें मशवरा देता हूं, जिस गोली की तू हमें धमकी देता है उसे रख के तू हिंदुस्तान की खैर बना। इसी हिंदुस्तान में इंशाअल्लाह अब कई पाकिस्तान बनने वाले हैं। हिंदुस्तान तो मिट के रहेगा। वक्त आ चुका है पाकिस्तान का नजरिया, पाकिस्तान का जोग्राफिया इंशाअल्लाह अब फलेगा, फूलेगा और इसके अंदर वुसअतें आएगी हिंदुस्तान के सुकड़ने और पाकिस्तान के फैलने का वक्त आ चुका है। लश्कर की आतंकी भारत के खिलाफ जिहाद की तैयारी कर रहे हैं। जिस समय अमीर हमजा लाहौर के पास कसूर में भारत पर हमले की बात कर रहा है, ठीक उसी वक्त कसूर से 200 किलोमीटर की दूरी पर फैसलाबाद में कारी मोहम्मद याकूब शेख भारत के खिलाफ जिहाद की धमकी देता है। हिंदुस्तान ना कल हमारा मुकाबला कर सकता था, ना आज हमारा मुकाबला कर सकता है। और अगर इसने पाकिस्तान पर दोबारा हमले की जुर्रत की तो ये बात याद रखे, पाकिस्तान के पास फिर ऐसे ऐसे एटमी हथियार हैं, जब वो चल गए तो 200 साल तक न हिंदुस्तान में फसल होगी, न आगे इसकी नस्ल पैदा होगी। हिंदुस्तान तुझ पर टूट पड़ेंगे ये नौजवान। तू इन नौजवानों को धमकी देता है कि रोटी खाओ, वरना मेरे पास गोली है। तुझे ये नौजवान बताएंगे, हमारी यूथ बताएगी, पाकिस्तान के तालीमी इदारों के जवाब बताएंगे, तुझे ये बताएंगे होता क्या है, तुझे बताएंगे गोली होती क्या है। नरेंद्र मोदी तू इन जवानों को धमकी देता है, इंशाअल्लाह दिल्ली में यही नौजवान
رہے. بار بار تو کہتا ہے پانی بند کر دوں گا, پانی بند کر دوں گا. میں تجھے کہتا ہوں تو بند کر کے دیکھ, انشاءاللہ العزیز مقبوضہ کشمیر 6 دریاؤں سمیت ہم لے کے رہیں گے. اگر تو پانی بند کرے گا تو ہم تیری انشاءاللہ یہ سن لو, وقت آ چکا ہے. اتنی لمبی لمبی پھینکتے ہیں, لپیٹنے والے تھک جائیں گے, لیکن ان کا پھینکنا بند نہیں ہوگا. فیصل آباد میں لشکر کے ایک ایک آتنکی کا چہرہ بھارت کی خفیہ ایجنسیوں نے پہچان لیا ہے. فیصل آباد کے جہادی منچ پر لشکر کا ایک اور آتنکی شفیق الرحمان بھی موجود تھا. اسے لشکر کے سیاسی ونگ میں بڑا پد ملا ہوا ہے. شفیق الرحمان اسلام آباد میں لشکر طیبہ کی پولیٹیکل ونگ PMML کا ادھیکش ہے, اور اس کی بولی بالکل حافظ سعید جیسی ہے. فیصل آباد کے اوپر ڈرون آ رہے ہیں, لاہور کے اوپر ڈرون آ رہے ہیں, پاکستان کے اندر تک ڈرون آ گئے. پھر کیا چیز کام آئی؟ جنہوں نے آگے بڑھے ملک کا دفاع کیا. بھائی یہاں پہ اصلاح کی ضرورت ہے. مودی نے ایک بات کہی, آخر میں یہ عرض کر دوں, مودی نے بات کہی گجرات میں گفتگو کرتے ہوئے عوام پاکستان. اس نے یہ بات کہی کہ پاکستان کی عوام یا روٹی کھا لو یا میری گولیاں کھا لو. یہ کہا نا اس نے, سنا آپ نے تو سن لیجئے, اور مودی سن لے تو بھی. ہمارے رزق کا ذمہ تو میرے رب کے پاس ہے, تیرے پاس نہیں ہے. اور ہمارا رزق فتح 2 کے نیچے ہے, ہمارا رزق غوری اور بابر کے نیچے ہے, ہمارا رزق ایٹامک ایسٹس کے ساتھ ہے. انشاءاللہ تجھ سے ڈیم بھی چھین لیں گے, تجھ سے فیکٹریاں بھی چھین لیں گے. یہ ہندوستان اب اس کی تو خیر منا لے. پاکستانی جاگ گئے, پاکستانی متحد ہو گئے. پاکستان کے فیصل آباد میں جٹے لشکر کے آتنکوادیوں کی اس لسٹ میں کئی اور نام بھی شامل ہیں. لشکر کے آتنکی زاہد محمود قاسمی, رضوان محمود, عبد الصمد, شیخ فیاض احمد بھی فیصل آباد کے اسی منچ پر نظر آئے, اور بھارت کے خلاف انہوں نے جم کر زہر اگلا. مودی نے اب پاکستان پر حملہ کیا, ہندوستان کو جواب دینا چاہتے ہیں. جس نے یہ کہا کہ میں تمہاری روٹی بند کر دوں گا, یا روٹی کھاؤ یا گولیاں کھاؤ, ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں انشاءاللہ ہم بھی نعرہ تکبیر لگا کر مشرق ہندو کو شکست دیں گے. یہ للکار کہ ہم نے تیاری کر رکھی ہے, کوئی دنیا کی طاقت پاکستان کو انڈو نہیں کر سکتی. اس تیاری کے ساتھ, اس وعدے کے ساتھ, اس للکار کے ساتھ, اللہ کے حکم کے ساتھ ہم نے تیاری کر رکھی ہے. اس پر خون بہانے کے لیے اور دشمن کا قلعہ کبا کرنے کے لیے ہم سب تیار ہیں. ہم سب کو تیار رہنا ہے. ہندوستان جو کیا نہیں لگا رہا تھا, ارے ظالم ابھی تو نے دیکھا ہی کیا ہے. ابھی تو وہ سب چیزیں, وہ سب جرتیں, وہ سب ہتھیار جو اللہ رب العالمین نے پاکستانی افواج کو عطا کر رکھے ہیں, وہ تو ابھی استعمال میں ہی نہیں لائے گئے ہیں. آئیے اب آپ کو لشکر کے ہی آتنکی عبد الصمد کی تقریر بھی سناتی ہوں, جو گلوبل آتنکی حافظ سعید کو اپنے دلوں کا فیلڈ مارشل بتا رہا ہے. پاکستانی قوم کا مطالبہ ہے, ایک ہی صدا ہے, ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمارے دلوں کے فیلڈ مارشل, مجاہدین کے فیلڈ مارشل, امیر المجاہدین حضرت حافظ محمد سعید صاحب حفظہ اللہ کو فی الفور رہا کیا جائے, انہیں ہمارے درمیان لایا جائے, انہیں ہمارے درمیان لایا جائے. ہم اپنے دلوں کا فیلڈ مارشل اپنے درمیان دیکھنا چاہتے ہیں.